भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वो इसराइल जाते हैं और वहाँ नेतन्याहू से बगलगीर होते हैं, वापस आते हैं और एक दिन बाद ये अटैक हो जाता है। और इस एक दिन के दौरान वो अपने लोगों को ईरान से निकलने के लिए एक ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर देते हैं। उसके बाद एक ईरानी शिप भारत में मौजूद था जो नेवल एक्सरसाइजेस करने के लिए आया था, और जब उस पर अटैक करता है अमेरिका तो वो मदद के लिए पुकारते हैं, लेकिन भारत की नेवी उनकी हेल्प नहीं करती। और अगले ही दिन भारत को 30 दिन के लिए रूस से तेल इंपोर्ट करके दुनिया को बेचने की इजाजत मिल जाती है। आप समझते हैं कि इस सारी पिक्चर में भारत एक डबल गेम खेल रहा है और मुसलसल खेल रहा है? नहीं, भारत तो एक्सपोज हो गया है। डबल गेम तो वो होती है कि बड़ी आप चालाकी से खेले। बदकिस्मती ये है, मैं बदकिस्मती इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान का वो नेबर है, हमसाया है, उनकी पॉलिसीज़ का हम पे असर पड़ता है। ये जो साहब है, इन्होंने अपना करियर बनाया शुरू गुजरात से लेके, जहाँ मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, और फिर इनको वोट पड़ते हैं इस बुनियाद पर कि मुसलमान दुश्मनी, पाकिस्तान दुश्मनी, और अब तो बांग्लादेश दुश्मनी। तो उनकी जो पॉलिटिकल जो रिक्वायरमेंट्स हैं, उसने हिंदुस्तान की डोमेस्टिक पॉलिसी को तो मुतासर किया ही किया है। उससे सिख भी नाराज़ हैं, मुसलमान भी नाराज़ हैं, और क्रिश्चियंस भी नाराज़ हैं। लेकिन अगर यही पॉलिसी जो उन्होंने अब अपनाई है कि वो मुसलमान दुश्मन इंटरनेशनल लेवल पे भी अब आ गए हैं, एक ऐसे वक्त में जब इजराइल हमला कर रहा है ईरान पे, और ईरान की ये कई साल इनकी कोशिश रही है पाकिस्तान के मुखालिफ ईरान को यूज़ करने की, और पाकिस्तान को बाईपास करते हुए शाहबहार से इन्होंने नॉर्थ साउथ ट्रांजिट रूट बनाया था सेंट्रल एशिया का, क्योंकि पाकिस्तान से इनको रास्ता मिल नहीं रहा था। तो इन लोग समझना आम तौर पे तो ये चाहिए कि इनको तकलीफ होनी चाहिए थी भारत को ईरान पर हमले की, लेकिन इनकी शायद मुसलमान दुश्मनी इतनी है, नंबर 1। नंबर 2, ये इतने ज़्यादा अमेरिका के ग़ुलाम बन गए ज़हनी तौर पर। और मैं सारे इंडिया को नहीं कह रहा, मैं बहुत से हिंदुस्तानियों को जानता हूँ जो कि इस पॉलिसी से एग्री नहीं करते। अगले ही दिन परसों मुझे एक मैसेज आई है इंडिया से, वाजपेयी साहब के साथ आए थे सुधिंदर कुलकर्णी, और वो उन्होंने मुझे मैसेज भेजा, कसूरी साहब मैं बहुत अफसोस में हूँ, सैड का लफ्ज़ अंग्रेज़ी में किया, और मैं आपसे अपनी सैडनेस शेयर करना चाहता हूँ। क्या ये मुनासिब है? ये उनके वर्ड्स हैं सुधिंदर कुलकर्णी के। मैं कह रहा हूँ सारे, इसी में इंडिया को नहीं ब्लेम कर रहा, ये बीजेपी की हुकूमत है। हमने इंडिया से कहता हूँ कि इंडिया पाकिस्तान नेबर्स हैं, एट सम स्टेज वी विल हैव टू लिव लाइक नेबर्स। उन्होंने मुझे मैसेज भेजा, क्या ये मुनासिब है कि एक हेड ऑफ स्टेट को कत्ल कर दिया जाए और एक हेड ऑफ स्टेट को किडनैप कर लिया जाए? मैंने कहा नहीं कुलकर्णी साहब, आप सही कह रहे हैं, यहाँ कोई इंटरनेशनल लॉ आजकल रहा नहीं, इंटरनेशनल लॉ के परख जोड़ गए हैं। ये बदनसीबी का दिन है कि जब इस तरह हो रहा है और कोई बोलता नहीं है। ये जो दौर है बड़ा ख़तरनाक दौर है। उसकी वजह यह है कि कोई 250-300 साल से एक डिप्लोमेसी में, क्योंकि जो मॉडर्न डिप्लोमेसी है ये यूरोपियन हिस्ट्री का शाखसाना है, क्योंकि पिछले 3-4 साल यूरोप की जो है उनका गलबा रहा है। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑनवर्ड्स मरकज़ जो रहा है पॉलिटिकल साइंस का, डिप्लोमेसी का, वो यूरोप रहा है। यूरोप में जो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया हुई थी 1648, उसके बाद वेरियस यूरोपियन रेवोल्यूशंस आए 1832, 1848, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, कुछ सबक सीखे गए थे। और जो 1648 में था इक्वालिटी ऑफ नेशन स्टेट्स, उसमें ये था कि चाहे आप बड़े हैं या छोटे हैं, उसमें यहाँ तक बताया गया था कि हेड ऑफ स्टेट बादशाह को मैजेस्टी कहा जाएगा, फलाने प्रेसिडेंट को एक्सेलेंसी कहा जाएगा। इतने रूल्स इस डिटेल्स में जाके बनाए गए थे। तो वो जो हैं उससे लेके जो सबक सीखे फर्स्ट वर्ल्ड और सेकंड वर्ल्ड वॉर में, वो भुला दिए गए हैं। ये भारी कॉस्ट बैनुल-अक़वामी बरादरी पे कर रही है। ट्रंप साहब तो ये समझ रहे हैं कि वो जो चाहें कर लें, लेकिन ऐसा दुनिया में होता नहीं है। उन्होंने आज भी कहा इसका नुकसान अमेरिका को खुद होगा।
اور عین ممکن ہے کہ جو مڈ ٹرم الیکشنز ہیں اس میں ان کو خود ہو جائے، کیونکہ میں آج بھی امریکن اوپینین اسٹڈی کر رہا تھا کہ امریکن اوپینین میں اس وار کی سپورٹ 21% ہے. تو اگر شاید ان کا یہ خیال ہو کہ وہ اگر اسرائیل کو سپورٹ کریں گے تو ان کا جو ڈومیسٹک بیس ہے وہ جو کہ جس میں ایونجیلیکل کرسچنز ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ایکسٹریمسٹ جو ہے کرسچنز میں وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اپنے بیس کو اگر وہ سپورٹ کرنے کی خاطر یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اسرائیل کی اگر سپورٹ کریں گے تو پھر ان کو شاید ووٹ ملے مڈ ٹرم الیکشنز میں. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ شاید ان کی خام خیالی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھاری کاسٹ ہوگی اکنامک وہ ساری دنیا کو تو پے کرنے پڑے گی، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. آپ نے ابھی مجھے 55 روپے پاکستان کا پوچھا. ساری دنیا کی سٹاک مارکیٹس گر رہی ہیں، امریکہ کی بھی سٹاک مارکیٹ گر رہی ہے. تو ٹرمپ صاحب کو جلد یہ سمجھ آ جائے گی کہ جو کاسٹ ہے، امریکن جو ٹیکس پیئر ہے نا، جو سب سے بڑی ہوتی ہے بریڈ باسکٹ. ہر بندہ ہر ملک میں دیکھتا ہے کہ میرا کھانا کیسا ہے، اور حکومتیں کوشش کرتی ہیں کہ کچھ ہو نہ ہو اس کی روٹی دال چلتی رہے یا اس کو سبسڈائز ہی نہ کرنا پڑے. امریکہ میں ہر چیز کی قیمت، بریڈ، انڈے، تباہی کی حد تک بڑھ گئی ہیں. تو میں مان نہیں سکتا کہ اس کی قیمت انہیں چکانی نہیں پڑے گی. جو یہ ہمارے خلیج میں ہو رہا ہے، جس طرح آبنہ ہرمز بند ہے، جس طرح تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اب تو ان کے انرجی منسٹر نے کویت نے کہا ہے کہ جی ہو سکتا ہے ہمیں تو یہ پوری انڈسٹری بند کرنی پڑ جائے. جی انہوں نے تو کہا کیونکہ اس کی وجہ سٹوریج کیپیسٹی کوئی نہیں، وہ پروڈیوس کر کے سر میں ماریں گے. اگر پروڈکشن اور سٹوریج کیپیسٹی خریدنے والا کوئی نہیں ہے، آبنہ ہرمز بند ہے، تو یہ قیمت تو امریکہ کو بھی چکانی پڑے گی. تو لیکن ان کی یہ خام خیالی ہے. اور اب یہ جو پالیسی لوگ دنیا میں بحث کر رہے ہیں، کیا یہ پالیسی اسرائیل کے مفاد میں یا امریکہ کے مفاد میں؟ تو اگر تو امریکہ کے انٹرسٹ کے مفاد میں فارن پالیسی بنائی جاتی تو جو کہہ دیا ہے عمان کے وزیر خارجہ نے، کوئی ڈاؤٹ نہیں چھوڑا. میں نے ان کا ایک لفظ، بہت لمبا بیان ساری انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز نے کیا تھا، کاری اس کو پڑھا تھا. یہ کلیئر تھا، نہ صرف یہ کہ نیوکلیئر پروگرام کہ نیوکلیئر ویپنز پہ ایران تیار ہو گیا تھا نہ بنانے پہ، بلکہ وہ اس حد تک تیار ہو گیا تھا کہ جو نیوکلیئر مٹیریلز ہیں وہ جمع بھی نہیں کرے گا، یعنی کہ اس تھرڈ پارٹی کو ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. اس کی انسپیکشن انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کرے گی. اور اس حد تک ایران ریڈی تھا کہ اگر کچھ صورتوں میں امریکن انسپیکٹرز بھی آ کے دیکھ سکتے تھے. وہ بھی اس کے لیے بھی اس کی وجہ کیا ہے کہ ایران کے جو مرحوم سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی، ان کے رہبر ہیں، انہوں نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ غیر اخلاقی ہے نیوکلیئر ویپنز. جی ان کا فتویٰ موجود ہے. اچھا، اس لیے میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ کلیئر ہو گئی. اب دنیا میں کوئی ایسا بیوقوف آدمی نہیں رہا، یورپین یونین میں، مسلم ورلڈ میں، کہیں بھی، کہ یہ امریکہ کے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ امریکہ نہیں چاہتا تھا کہ ایران نیوکلیئر ویپنز بنائے. وہ نیوکلیئر ویپنز نہیں بنا رہا تھا. عمان کے وزیر خارجہ نے جو بیان دیا ہے وہ امریکن کسی کو دیا اور ریکارڈ ہو چکا ہے، اور دنیا کا ہر ڈپلومیٹ اس بیان کو کوٹ کر رہا ہے. اس کے باوجود اگر امریکہ اس جنگ میں کودا ہے اور اس نے آ کر اٹیک